इस वक्त इमरान खान और बुश अबी बिद्दत केस में बड़ी खबर आ रही है। खवातीन शदीद नारेबाजी कर रही हैं इस वक्त। जी नहीं पंजोता साहब, हमने देखा काफ़ी ज़्यादा शाउटिंग की गई खवातीन की जानिब से और यहाँ तक कि खबर मानिका पर हाथ भी उठाया गया यहाँ पर बाहर जब वो निकले। क्या हुआ था ये आज, क्या कुछ हुआ अंदर? देखें, ये जो खावर मानिका है ये ख़ास तौर पर आज प्लांट करके लाया गया था कि आपने जाकर सिर्फ और सिर्फ बकवास करनी है अदालत के अंदर, और हमने अदालत को कहा कि आपने फ़ैसला जो है महफूज किया था और उसके अंदर आपने उस लास्ट जो हुक्म है उसके अंदर लिखा था कि अगली डेट के ऊपर 9 बजे खावर मानिका के वकील को सुनने का जो है वो मौका दिया जाएगा, और आप सुन के उनके आर्गूमेंट्स मुकम्मल होने के बाद आप इसके ऊपर फैसला दें। आप खावर मानिका के वकील को सुन लें। जानबूझकर खावर मानिका के वकील को सुनने की जगह के ऊपर उस जो वो खावर मानिका है वो था उसको मौका दिया गया और वो बकवास करता रहा। हमने अदालत को कहा कि आपने इसको रेगुलेट करना है, आपने इस अदालत की प्रोसीडिंग का ख्याल रखवाना है, आपने उसको मना करना है कि ये जो अल्फाज इस्तेमाल कर रहा है इसको रोकें। लेकिन नहीं रोका गया। 1-2 दफ़ा जज साहब ने कहा कि आप ऐसा ना करें, उसके बावजूद कोई 20 से 25 दफ़ा उसने गलत जुबान इस्तेमाल की और उसने कहा कि मैं जो है जज साहब आप पे एतमाद नहीं करता, मैं नहीं सुनवाना चाहता आपके ऊपर केस। अदालत को हमने कहा कि इसने पहले दरख्वास्त दी थी और उस दरख्वास्त के अंदर यही कहा था कि आप केस की समाअत ना करें, लेकिन उसने ये किया, वो बोलता रहा, उसने कहा जी कि मुझे जो है इतराज़ है। हमने अदालत को बार बार बताया कि ये इतराज़ करता रहे, आपके पास इख्तियार है, आप इसके ऊपर फैसला दें, क्योंकि अगर ट्रांसफ़र भी करना हो केस तो उसके लिए इनके पास पूरा टाइम था। दरमियान में ये हाई कोर्ट जा सकते थे और ट्रांसफ़र एप्लीकेशन दे के इस केस को दूसरी कोर्ट में ट्रांसफ़र करवा सकते थे, लेकिन उसके ऊपर अदालत बैठी रही। हमने अदालत को बताया कि इसे अगवा किया गया, अगवा करके इसको लाया गया, इससे केस करवाया गया। यही वो खावर मानिका था जो कस्में खाता था कि वो बड़े सादिक हैं, अमीन हैं और पाकिज़गी की कस्में खाता था, बयान देता था, और आज इसे प्लांट करके लाया गया है। अदालत के अंदर कुछ ऐसे लोग लाए गए थे जिनका सिर्फ मकसद ये था कि शोर मचाना। हमने अदालत को ये भी बताया कि वो इस मकसद से आए हुए हैं कि उन्होंने शोर मचाना है, अदालत की प्रोसीडिंग को इंटरप्ट करना है। वो चाहते हैं कि केस की समाअत जो है मुलतवी की जाए। हमने तहम्मुल मिजाजी का मुजाहरा किया, तमाम लोगों को, तमाम खवातीन को, तमाम वकला को ये कहा कि आपने किसी ने इंटरप्शन नहीं करनी। वो जिस तरह बकवास कर रहा था, हमारा खून जो है वो खौल रहा था कि हरामी को पकड़ कर मारे, लेकिन वो बकवास करता रहा। हमने उसको नहीं जो है वो उस तरह से उसके ऊपर किसी किस्म का जो है वो किया। खावर मानिका कहता है जी कि मुझे इतराज़ है कि आप केस ना सुने, क्योंकि उस इतराज़ सिर्फ इसलिए है कि आज फैसला जो है महफूज हुआ था और उसे पता था कि आज सजा जो है, क्योंकि झूठा केस है, सजा जो है ख़त्म हो जानी है, इसलिए वो चाहता था कि इसके अंदर डिले हो, अदालत जो है, जज जो है वो पीछे हटे, किसी और के पास ये मुकदमा जाए, फिर से दोबारा नए सिरे से समाअत शुरू हो। और आज अदालत ने कोर्ट के अंदर जज साहब ने बैठते हुए आखिर में हमारे पुरजोर इसरार के बावजूद उन्होंने कहा कि मैं इस केस को नहीं सुनता। कोर्ट के चले गए। अच्छा, हमने देखा कि काफ़ी शाउटिंग की हुई खवातीन की जानिब से, काफ़ी ज़्यादा हमने देखा कि नारेबाजी भी की गई, और ये क्या हुआ? तो आपने कहा कि गैर इखलाकी गुफ्तगू की गई खावर मानिका की जानिब से, क्या ऐसी गुफ्तगू की गई? देखें, वो बड़ी गलीज जुबान इस्तेमाल करता रहा कि उन्होंने ये किया, वो किया, कोई ग्लिसरीन और पत्नी क्या लेके आया हुआ था जिससे वो शो करवा रहा था कि उसकी आंखों में जो है आंसू हैं, ड्रामा कर रहा था, कोई उसको रोना, उसको पीछे से जो है वो डंडा आया हुआ था जिसकी बुनियाद के ऊपर उसने केस दायर किया, और इस केस में आकर उसने रिक्यूजल की। आज फिर जो है जुबानी दरखास्त दी और अदालत के सामने ये रिक्यूजल की दरखास्त पहले आई और अदालत ने उसको रिजेक्ट किया। आज जवाब ही नहीं बनता था इसको रिक्यूज करने का, जज के ऊपर प्रेशर डाला गया, जो भी किया गया जज साहब के साथ। आज जज जो है वो उठ गए, उन्होंने कहा जी कि मैं इस केस से रिक्यूज करता हूँ, हालांकि जज के पास पूरा इख्तियार था, वो इस केस के ऊपर फैसला महफूज किया हुआ था और फैसला सुनाते, लेकिन नहीं सुनाया गया। ये नहीं चाहते खान की रिहाई हो, बीबी की रिहाई हो। आप बताइए, आप भी कमरा ये सुन लीजिए कि आज पाकिस्तान की खवातीन का सर शर्म से झुक गया। हमें ये बता दिया गया है कि अगर कोई खातून किसी बच्ची की गलत बंदे से शादी हो जाए
اور وہ اللہ کے حکم کے مطابق اس سے طلاق لے لیتی ہے اور اللہ کے ہی حکم کے مطابق کہیں نکاح کر لیتی ہے، تو عدالتوں میں ان پہ کیچڑ اچھالا جائے گا، عدالتوں میں انہیں گالیاں دی جائیں گی، عدالتوں میں ان کے اوپر تہمتیں لگائی جائیں گی، جس تہمت کا اللہ نے حکم دیا ہے کہ تہمت لگانے والے کو 90 کوڑے مارنے چاہیے تھے، وہاں ایک گھٹیا غلیظ آدمی آ کے عدالت کے سامنے گالیاں دے کے، یہ صرف زبانی نہیں تھا، ایکچوئل میں گالیاں دی گئی ہیں، وہاں پر گندے الفاظ کے ساتھ ساتھ باقاعدہ گالیاں استعمال کی گئی ہیں، اور 10 منٹ کا کہہ کے 25-30 منٹ وہ یہاں پہ کھڑے ہو کے صرف اور صرف سیاسی تقریر کرتا رہے، سیاسی بکواس کرتا رہا، اپنی سابقہ بیوی اور ان کی بہن کے اوپر کیچڑ اچھالتا رہا، اور اس کے جواب میں حیران ہوں کہ جج صاحب نے پھر یہ نہیں کہا کہ بشرا بی بی کو بھی بلا کے سنا جائے۔ مجھے بتائیں، آج 4 مہینے ہو گئے بشرا بی بی اندر کس خوشی میں بند ہے جب کیس ہی ڈیسائیڈڈ نہیں ہے؟ کیوں ان کو جو ہے وہ پہلے سزا دی گئی ہے اور عمران خان کو بند کیا گیا ہے؟ مجھے یہ بتائیں، اس جیسے بےہودہ آدمی کو بھی اندر بند کیا جائے، اور پھر اگر انہوں نے فیملی کورٹس میں شفٹ ہی کرنا ہے، اس کو بھی زنجیروں میں جکڑ کے لایا جائے۔ سب سے پہلے تو تہمت زنی کرنے کے اوپر اس کے اوپر کیس چلنے چاہیے اور اس کو سزا ملنی چاہیے، اس طرح کے فضول آدمی کو۔ اس کو میں یاد کرا دوں، اس گھٹیا غلیظ آدمی کو، کہ اس نے اپنی بیٹی کی دوست سے شادی کی ہے 19 سال والی، جس کو آج جو ہے وہ اللہ اور رسول یاد آ رہے تھے، اور اپنی بیٹیوں سے جا کے پوچھے، اپنی 2 بیٹیوں سے پوچھے جنہوں نے اپنی ماں کی کردار کی قسم کھائی ہے قرآن پاک پہ۔ شرم سے اس بندے کو ڈوب مرنا چاہیے۔ میں کہتی ہوں بشرا بی بی کو تو تمغہ جرأت ملنا چاہیے، جنہوں نے اس جیسے گھٹی آدمی کے ساتھ 28 سال بھی گزار لیے، یہ تو 28 دن گزارنے والا آدمی بھی نہیں ہے۔ حد ہو گئی ہے۔ ویسے ہمیں امید نہیں تھی کہ یہ عدالت اتنا پریشر لے لے گی۔ آج انہوں نے بتا دیا ہے کہ پاکستان میں نظام انصاف میں خواتین کے لیے تو کوئی گنجائش ہی نہیں، عورتیں صرف اگر عدالتوں میں آئیں گی تو ضلالت بھگتنے کے لیے، انصاف نہیں ملنے والا ہے۔ اگلا لائحہ عمل کیا آپ لوگوں کا؟ اگلا لائحہ عمل یہ ہے بھائی، فیصلے کا انتظار کر رہے ہیں۔ اگلا لائحہ عمل ہمارا تو ہمیشہ آئین کے حدود و قیود میں اسی سڑے ہوئے نظام سے ہم نے ہمیشہ جا کے رجوع کیا ہے۔ وہی آئین کی کتاب جسے اٹھا کے ردی کی ٹوکری میں پھینکا گیا، ہم اس کو عزت سے آنکھوں سے لگاتے ہیں اور آ کے اس کے مطابق بات کرتے ہیں۔ پورے کورٹ میں خواتین چپ کر کے بیٹھی رہیں، ہمارے وکلا نے خاموشی سے ساری اس کی بات چیت سنی، اور اینڈ میں آپ دیکھیں کہ ہوا کیا ہے، کورٹ کا ڈیکورم انہوں نے آرام سے وائلیٹ کیا۔ پیچھے ان کے بندے کھڑے تھے، ان کا ارادہ ہی یہی تھا کہ یہاں پہ توڑ پھوڑ کی جائے، کوئی لڑائی جھگڑا اور کیس جو ہے وہ اس کو فارغ کر دیا جائے۔ ہم نے پورا ڈسپلن فالو کیا ہے، لیکن ایک حد ہوتی ہے، کوئی معاشرے میں اخلاقیات بھی ہیں، کوئی حدود و قیود بھی ہے، سب کچھ توڑ دیا گیا ہے۔ اس کورٹ روم میں آج جو تقریر ہوئی ہے خبر مانیکا کی طرف سے، اس پہ کنٹمپٹ آف کورٹ کافی ابدیدہ تھے، رو رہے تھے کمرے عدالت میں، ہم نے دیکھا جی، وہ کراکوڈائل ٹیئرز تھے، مگرمچھ کے آنسو۔ جو بندہ اتنے سکون سے بڑی بڑی قسمیں اٹھا لیتا ہو نا، وہ پیدائشی جھوٹا ہوتا ہے، اور اس کو تو میں اچھی طرح جانتی ہوں۔ ان کا آپ ذرا ٹریک ریکارڈ نکلوائیں، یہ آپ کو راشی بھی ملیں گے، یہ شرابی بھی ہیں، اور ماشاءاللہ باقی بھی سب کچھ ہے، اس لیے اس کے ساتھ کوئی شریف عورت زیادہ عرصہ رہ نہیں سکتی۔ تو نعیم پنجوتا صاحب، اب لیگلی کیا آپشنز ہیں آپ لوگوں کے پاس؟ دیکھیے، ہم فیصلے کا انتظار کر رہے ہیں، جو ہی عدالت کے اندر فیصلہ آتا ہے، ٹیم پوری موجود ہے، اس کے بعد اس کے اوپر لائحہ عمل بنایا جائے گا، اور اس میں جو بھی کارروائی کرنی ہے وہ اس فیصلے کو دیکھ کر ہم ہی کریں گے۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔